आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मुआविया, सारे लोग क़यामत के दिन उठेंगे और अपने आज़ाए वज़ू की वजह से वो मोमिन पहचाने जाएंगे। हशर का पासपोर्ट वज़ू है, वज़ू। जो जितना वज़ू ज्यादा करेगा, नमाज की पाबंदी करेगा, मैदान महशर में दूर से हमारे नबी कहेंगे मेरा है, मेरा। कोई थोड़ा चमक रहा होगा, कोई ज्यादा चमक रहा होगा, लेकिन मुआविया वो इंसान है जिनको रसूलुल्लाह ने फरमाया, ए मुआविया, किसी का हाथ चमक रहा होगा, किसी का पेशानी चमक रही होगी, किसी का बाजू चमक रहा होगा, किसी के पांव, किसी की टांगें चमक रही होंगी, लेकिन मुआविया तू मेरा उम्मती ऐसा है, अल्लाह तुझे ईमान के नूर की चादर अता फरमा देंगे। सरकार दो आलम का फरमान, और हम पुले सरात से गुजरेंगे, पुले सरात पर यही नूर होगा, यही नूर जो हमें क्रॉसिंग कराएगा, वरना नीचे गिर जाएंगे। उस मैदान हशर में पुले सरात से जब लोग गुजरेंगे तो उस वक्त पीछे वाले रोशनी देखेंगे, किसी के हाथ चमक रहा है, किसी का पैर, वजू वालों का, तो वो अपनी रोशनी अंधेरा है, बिल्कुल अंधेरा। फरमाया तुम्हारे आज़ाए वजू की नूरानियत इतनी होगी कि तुम्हें रोशनी मिलेगी। पीछे मुनाफिक होंगे, वो यौम यक़ूलुल मुनाफिकून, वो कहेंगे, ऐ मुनाफिक कहेंगे कि रुक जाओ, रुक जाओ, आहिस्ता चलो, तुम्हारे नूरे ईमान से हम भी रोशनी पाएं। तो मोमिन पीछे मुड़कर कहेगा, मुनाफिको, तुम दुनिया में सहाबा को नहीं मानते थे, तुम दुनिया में रसूलुल्लाह के यारों को नहीं मानते थे, सहाबा की बातों को नहीं मानते थे, नबी और सहाबा में ऐब निकालते थे, लेकिन मुआविया वो है जिसके पास ईमान के नूर की चादर होगी, कमली होगी। साहिबुस सिर्री मुआविया, मेरा राजदार मुआविया है, हुजूर के राजदार भी थे। ऐसे ही तारीख लिखने वाले बनु उमैया के दुश्मन थे, बनु अब्बास के लोग थे, उन्होंने तारीख में वही काम किया जो आज जियो कर रहा है। आप मुआविया बिन अबी सुफियान को जंग सफीन वाला क्यों समझते हैं? इसलिए कि तारीख ने लिखा। क्या अमीर मुआविया वो नहीं है जिन्होंने पूरी दुनिया के अंदर 64 लाख मरबा मील पर नबी का परचम लहराया, नबी का दीन पहुंचाया? अमीर मुआविया वो नहीं है जिसने सबसे पहले काबतुल्लाह का गुलाफ चढ़ाया? काबतुल्लाह के अंदर सबसे पहले तज़ाइन करने वाला मुआविया बिन अबी सुफियान है। आप मीनारे देखते हैं, हर मस्जिद में मीनारे होते हैं, कभी एक मीनारा, कहीं दो मीनारे, लेकिन आप पूछिए तो सही, अल्लामा साहब, मौलाना साहब, पीर साहब, ये बताएं, तारीख को देखकर बताएं, मस्जिदों में पहले मीनारा किसने बनाया? आपको दुनिया की तारीख बताएगी। मसाजिद में पहला मीनारा मुआविया बिन अबी सुफियान ने बनाया। आज मस्जिद नबवी के गुंबद खजरा के दामन में मीनारे देखकर आप दुरूद पढ़ना शुरू हो जाते हैं। ये मीनारा पहले मुआविया बिन अबी सुफियान ने बनाया। आपको ये मुआविया नहीं बताया जाता, एक जंग सफीन का जिक्र किया जाता है। जब नमाज पढ़ता मरता है मौलवी, तो जब खड़ा होता है नियत करके तो कहता है मौला सिराते मुस्तकीम पे चला। मौलवी ये सिराते मुस्तकीम तेरा प्यो नहीं, ये हुसैन ही तो है। अल्लाह कहता है कि सुलह तोड़ने वाला लानती है, तो आप जो मौला हसन अलैहिस्सलाम की सुलह का चूरन बेचते हैं, जरा पता करें कि वो सुलह किसने तोड़ी थी। कुरान की नस से जिसने सुलह तोड़ी, कुरान कह रहा है वो लानती है। क्या है वो? बोले यार लानती। तो जिस तरह ये हमारे यहाँ इर्द गिर्द होता है जो माहौल है, सारे मुल्ला मलवाने निकल आए, पकड़ो, गुस्ताखी, बेअदबी, वाजिबुल कत्ल, ये वो, अगर मगर। तो मौलवी साहब सुन्नियों का शहनशाह, सुन्नियों का बादशाह, इतनी लंबी दाढ़ी, अमामा शरीफ, मुफ्ती आजम गुलाम रसूल कासिम, वो मिंबर पे बैठे हुए थे खिताब करने के लिए। जब उस बच्चे ने ये शेर पढ़ा तो मौलवी साहब की अंदर की यजीदियत जागी। बनु उमैया के जो टुकड़े थे उनको हलाल करने के लिए बोला, और कहता है चुप कर, ये क्या पढ़ रहा है? ना कुरान में हुसैन है, ना नमाज में हुसैन है। वो बेचारा पढ़ने वाला घबरा गया, वो डर के कहता है ठीक है मौलवी जी, जो तुसी कहते हो मैं वो पढ़ देना। तो आगे से शर्म नहीं आई, कहता है कहो तारीख में हुसैन है। अब देख लें आप, मुझे इसके ऊपर मैंने ऐसे कुछ 100 से ऊपर आयात पढ़ी हुई हैं, नेट खोले, ऐसे खोल खोल के मैंने आयात और हदीसें दिखाई हुई हैं। वो सुनिएगा जो मैंने उसको मौलवी को जवाब दिया है। बल्कि मैंने उस नौजवान को भी कहा है, ये बात तो छोटे छोटे बच्चों को भी मालूम है कि कुरान में हुसैन ही तो है। मैंने कहा तू उस 2 टके के मौलवी से घबरा के पीछे हट गया। अगर होता तेरी जगह गुजरांवाला का ये बट, ते मार देंदा उस मौलवी दी मत, ते कर देंदा नासरियत दे सारे वट। और मैंने कहा जाले मुतलक ये कुर्बा में हुसैन ही तो है ना। तू अबना ना अबना को वो शर्म कर, हया कर, ये अबना में हुसैन ही तो है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुम रिज्सा अहलल बैत, ये अहलल बैत में हुसैन ही तो है। अलहम्द की अलिफ से लेके वन्नास की सीन तक जहां जहां भी अल्लाह ने कुरान में अजमतें बयान की है उनमें हुसैन ही तो है। और जब नमाज पढ़ता मरता है मौलवी, तो जब खड़ा होता है नियत करके तो कहता है मौला सिराते मुस्तकीम पे चला। मौलवी ये सिराते मुस्तकीम तेरा प्यो नहीं, ये हुसैन ही तो है। कभी कहता है इनाम याफ्ता लोगों की राह, ये इनाम याफ्ता भी हुसैन ही तो है। आगे चल
آگے چلیں. اچھا آگے سنیں یار. جب تو نماز کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے بے شک تو ہاتھ باندھ کے پڑھے, کھلے چھوڑ کے پڑھے, رفع دین کر کے پڑھے, آمین بالجہر کہہ کے پڑھے. جب قیام کے بعد, رکوع کے بعد, سجود کے بعد مولوی صاحب جب تشہد پہ بیٹھتا مرتا ہے تو وہاں پڑھتا ہے اللہم صلی علی محمد و علی. مولوی یہ آل محمد میں حسین ہی تو ہے پڑھا ہوا. میں آپ کہتے ہیں میں چلا دیتا ہوں. اس ملک کی ایک بہت بڑی جماعت جو سنیت کے ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں, ان سے ایک اینکر نے سوال کیا کہ یزید پہ لعنت بھیجنی چاہیے. مولوی صاحب کہتے ہیں نہیں, زبان بند رکھو, ساڈا باجو ہے. نہیں یزید پہ لعنت نہیں بھیجنی, یزید پہ لعنت نہیں بھیجنی. میں ایک بات آپ سے کرتا ہوں, اس کے اوپر میری کتاب بھی ہے اور پورا ایک لیکچر بھی پڑا ہے نیٹ کے اوپر. یہ میرے ہاتھ میں موبائل ہے, اس میں 80 آیات میرے اس وقت بھی پاس پڑی ہوئی ہیں. کتنی؟ 80 سے زائد ہو سکتی ہے, کام نہیں. پوری ڈیٹیل چاہیے تو میرا لیکچر پڑا ہوا ہے, میں نے جواب دیا ہوا ہے. 80 سے زائد آیات حضرت میری طرف توجہ رکھیں. اللہ نے اپنے قرآن میں بابا جی جتنی بھی لعنتیں برسائی ہیں نا, اللہ نے ساری کی ساری لعنتیں آل محمد کے دشمنوں پہ برسائی ہے. نہیں سمجھ رہے؟ ادھر میری طرف دیکھو, میں سینہ چوڑا کر رہا ہوں. اللہ کی بھیجی ہوئی قرآن میں ایک لعنت بھی ایسی نہیں, سنگل کس ایک بھی لعنت ایسی نہیں جو آل محمد کے دشمنوں کے علاوہ کہیں اور جاتی ہو. نہیں سمجھ رہے؟ اگر اللہ نے منافقین کہہ کے لعنت برسائی تو جاگو یار, تو منافقین بھی وہ مولوی صاحب جن کے دلوں میں آل محمد کا بغض ہے. اگر اللہ نے ظالمین کہہ کے لعنت برسائی تو ظالم بھی آل محمد کے دشمن ہی ہیں. ایک اور بات میں ذرا آپ کو سمجھا دوں, تبلیغ کر دوں, ہاتھ جوڑ کے جو سادات بیٹھے ہیں ان کے قدم چوم لوں. ادھر میری مائیں بہنیں وہ بھی بیٹھی ہیں, ان کو بھی میں مخاطب ہوں. ذرا بات سمجھا دوں. آپ جب گفتگو کر رہے ہوتے ہیں نا, کوئی بھی کنورسیشن کر رہے ہوتے ہیں, ایویں کہہ دیتے جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت, کہتے ہیں کہ نہیں؟ نہ کہا کریں, غلط ہے. جھوٹے پہ اللہ کی لعنت ہے ہی نہیں. میں آپ کو سمجھاتا ہوں, آپ بڑے حیران ہو گئے. آپ کہ قرآن کی آیت ہے, قرآن کی آیت ہے, لیکن وہ ذرا سمجھاتا ہوں نا کہ کس پہ لعنت ہے. میں ذرا سادہ کر کے سمجھاتا ہوں. فرض کریں آپ باہر نکلے, کوئی صبح کے وقت سیر کر رہے ہیں, ایک دوست ملا آپ کا محمد حبیب. آپ نے کہا حبیب بھائی سنائیں فجر کی نماز پڑھی تھی؟ اس نے کہا ہاں پڑھ کے آیا ہوں. پڑھی کوئی نہیں, پڑھ کے آیا ہوں. جھوٹا ہے نا؟ اللہ کہتا ہے جھوٹا ہے, لعنتی نہیں. تھوڑا سا آگے گئے, آپ نے کہا یار وہ زید بھائی کہہ رہے تھے تو نے اس سے قرض لیا واپس ہی نہیں کیا. تو کہتا ابھی کر کے آئے واپس, کیا کوئی نہیں. جھوٹا ہے نا؟ اللہ کہتا ہے جھوٹا ہے, لعنتی نہیں. تھوڑا سا آگے ایک اور دوست مل گیا آپ کا. آپ نے پوچھا سنا بھائی حنیف بھائی کیسے ہو, ٹھیک ہو؟ شکر ہے اللہ. کدھر گئے ہوئے تھے؟ یار لاہور گیا ہوا تھا, ابھی آیا ہوں. گیا کوئی نہیں. جھوٹا ہے نا؟ اللہ کہتا ہے جھوٹا ہے, لعنتی. اچھا یہ جو مقام ہے جس میں اللہ جھوٹوں کو لعنتی کہہ رہا ہے, یہ ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 61. 61 ابھی کھولیں, اسے آیا مباہلہ بھی کہتے ہیں. اللہ نے کہا سونیا, یہ جو نجران کے عیسائی آگے ہیں, یہ جو پادری آگے ہیں, یہ جو راہب آگے ہیں, بڑے اسکالر آگے ہیں تیرے ساتھ مباہلہ کرنے کے لیے, ان کو کہہ میری طرف سے کیا, ندعو ابناءنا و ابناءکم, ہم اپنے بیٹوں کو بلاتے ہیں, تم اپنے بیٹوں کو بلاؤ. مباہلہ نہیں پڑھنے لگا یار, نقطہ سمجھانے لگا ہوں. حضور علیہ السلام نے اپنے بیٹے جن کو قرار دیا, اس میں کسی کا اختلاف ہی نہیں, نہ شیعہ کا, نہ دیوبندیوں کا, نہ حدیث کا, نہ وہابیوں کا. وہ کیا ہو گیا جو بولو. ایک میرا دوست ہے, وہ مجھے کہتا ہے قادری صاحب یہ میں نے تفسیر ابن کثیر پڑھی ہے, آیت مباہلہ کے نیچے میں نے تو جو انہوں نے بڑی زیادتی کی. میں نے کہا کیا کیا ہے؟ انہوں نے لکھا ہوا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا, حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہما. یار غلط کیا ہے, مجھے تکلیف ہوئی ہے. علیہ السلام کیوں نہیں لکھا؟ میں نے اسے کہا اللہ کے بندے شکر کرو نا, بندے نہیں بدل دیتے. تو رضی اللہ تے سلام اللہ تے لڑائی پیا کرنا ہے. اے رضی اللہ نے تو پھر بھی یہی اگر رضی اللہ ہے پھر بھی یہ, سلام اللہ ہے پھر بھی یہ, کسی گھر کا اختلاف ہے ہی کوئی نہیں. ہر ایک کہتے ہیں کہ جب حضور نے اپنے بیٹے کا تو حسنین کریم ہے. وَنِسَاءَنَا وَنِسَاءَكُمْ, ہم اپنی عورتوں کو لاتے. سیگا ہے جمع کا, نہیں سمجھ رہے؟ سیگا ایک عورت آ رہی ہو تو بندہ یہ نہیں کہتا عورتیں آ رہی ہیں, عورت آ رہی ہے. یہ سیگا جمع کا, اللہ نے سیگا جمع کا استعمال کیا, لیکن کل کائنات میں اللہ کو سب سے بڑی سچی فقط ایک ہی نظر آئی ہے. بولو یار, بی بی پاک کو کھڑا کیا, وَأَنفُسَنَا وَأَنفُسَكُمْ,
ہم اپنی جانوں کو لاتے ہیں، تم اپنی جانوں کو لاؤ. تو حضور نے اپنی جان جن کو کہا وہ علی ابن ابی طالب. اس کا مطلب ہے آپ بڑے سمجھدار ہیں. اب یہ 5 ہستیاں کھڑی ہو گئی. کتنی؟ حضور، مولا علی، بی بی پاک اور حسنین کریمین. 5 ہو گئے نا. بولے مولا یہ 5 جو تو نے کھڑے کر لیے، اب کرنا کیا ہے؟ اللہ نے کہا بتا تو رہا ہوں، ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین. اب تم 5 نے یہ کرنا ہے، تم نے کہنا ہے کہ جھوٹوں پر اللہ کی